बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक एक बड़े राज की एक बुजुर्ग के बताए हुए बड़े राज की मैं बात आपको बताने लगा हूं कि मौत तक तुम्हारी तकदीर पीछे मुड़कर नहीं देखेगी। मौत तक तुम्हारी तकदीर का बंद ताला खुल जाएगा। और एक ऐसा अमल है कि अगर आप चांद देखकर, मिसाल के तौर पर शबान का चांद है, वैसे तो चांद कोई भी देखकर ये अमल आप कर सकते हो, लेकिन अब ज़ाहिर है शबान का चांद नजर आ चुका है या बस थोड़ी देर बाद आने वाला है, तो आपने ये अमल करना है। और ये अमल आप चांद की 5 तारीख तक कर सकते हो इंशाल्लाह ताला। अगर ये फकीर भी पड़ेगा ना, एक बंदा है ना कि वो मांग तांग कर गुजारा कर रहा है। कल एक मैं वीडियो देख रहा था सोशल मीडिया पर, एक अंधा बहुत बेचारा, उसकी शक्ल जो थी, उसकी जो सूरत थी, देखकर मुझे रोना आया। लेकिन जिन लोगों ने वो फिल्म बनाई थी, वो वीडियो बनाई थी, उन्होंने फिर साबित किया कि वो बंदा अंधा नहीं था है। तो बहरहाल आजकल कारोबार भी बन गया है। तो कहने का मकसद ये है कि जो बंदा फकीर भी होगा ना, ये अमल करेगा तो बादशाह बन जाएगा इंशाल्लाह। जिंदगी में ऐसी ऐसी जगह से पैसा और रिजक मिलेगा कि आप दंग रह जाओगे। पिछली बार का जिक्र है, पिछले शाबान का जिक्र है कि मैंने एक बंदे को ये अमल बताया। अब उसकी यानी कि देखो, ये मैंने पहले भी बताया कि आप हर चांद पर ये अमल कर सकते हो, हर चांद पर। अब उसकी 10 लाख रुपया महीना तनख्वाह है, क्योंकि वो हर महीने ही अमल करता है। शबान हो, रमज़ान हो, कोई भी, मुहर्रम हो, सफ़र हो, रबीउल अव्वल हो, यानी हर महीने वो चांद देकर ये अमल करता है। ये बड़ा ख़ास, बहुत ज़बरदस्त बड़ा तोहफ़ा है जो मैं आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। गुजारिश है कि वीडियो जो पूरी देखेगा उसको अमल की इजाज़त है। तो दोस्तों, बड़ी दुनिया है जो अपनी ज़िंदगी से नाराज़ है, मायूस है, परेशान है, दुख में है और सोचती है, बड़े लोग हैं हमारे बहन भाई, कि क्या ऐसा अमल हो, ऐसा क्या दम हो, छू हो, ऐसा क्या छुप हो, ऐसा क्या जादू हो कि हमारी जिंदगी बदल जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले एक चीज मैं वजीफा आपको बताता हूं, एक चीज अपने अंदर बिठा लो कि तुम्हें तुम्हारे रब ने आखिरकार दे के ही छोड़ना है। याद रखो, कभी ये अपने अंदर बिठा लो बात कि कभी हो नहीं सकता कि तुम्हारा रब तुम्हें ना दे। ये दिल में बिठा लो बात। फिर आप खुद देखोगे कि जिंदगी में कामयाबियां, कामरानियां हैं जी, खुशियां, आपकी जो रुकी हुई हाजतें मिल रही हैं, खुशियां मिल रही हैं, हाजतें पूरी हो रही हैं, दुख दूर हो रहे हैं जी। गमों ने तुझको जो घेरा है तो दरूद पढ़ो। अल मुक्सर ये है कि ये जो सूरा अल इखलास का अमल है जी, ये अमल आपकी जिंदगी का बेड़ा पार लगाएगा। और जो मैं अमल एक बुजुर्ग का बताया वो आपको बताने लगा हूं ना, ये अमल आप हर महीने, हर चांद, जब कोई भी चांद किसी भी महीने का निकलता है, अगर आप ये अमल करते हो तो हर महीने आपकी ईद होगी इंशाल्लाह। और सूरह इखलास ये वो सूरत है, ये वो कुरान की एक नायाब सूरत है। नायाब से मुराद है कि कीमती कहना चाहता हूं मैं, कि अगर 3 बार पढ़ ले पूरे कुरान का, इसको उस बंदे को सवाब मिलता है। 10 बार पढ़ लो तो जन्नत में महल तैयार होता है। और सूरह इखलास एक हदीस के मफहूम के मुताबिक जो बंदा पढ़ता रहता है, अल्लाह ताला उससे राजी हो जाते हैं, वो अल्लाह का पसंदीदा बंदा बन जाता है। एक हदीस का मफहूम मैं आपको बता रहा हूँ। तो चलें, वो हदीस भी एक आधा मिनट की है, सुन लें, आपको अमल की इजाज़त हो जाएगी। कि कुछ लोग हजूर की खिदमत में, मैं मुख्तसर सुनाने लगा हूँ मफहूम सा, हजूर की खिदमत में कुछ लोग हाजिर हुए, कुछ साहबा, और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, हमारे मोहल्ले के मौलवी साहब नमाज में सिर्फ सूरह इखलास पढ़ते हैं, जिसका मैं ये वजीफ़ा आपको देने लगा हूँ। तो कोई और भी तो मिला के पढ़नी चाहिए सूरत। तो हजूर ने उन्हें बुला लिया, वो भी साहबी थे जो इमाम मस्जिद थे। तो हजूर ने पूछा कि भाई तू क्यों हर रकत में तू सूरह इखलास पढ़ता है? कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। उस सहाबी ने हाथ जोड़े और कहा, या रसूल अल्लाह, मैं इसलिए ये पढ़ता हूँ हर रकत में कि मुझे सूरत से बहुत प्यार है,
تو حضور نے پوچھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ کیوں، کیا وجہ ہے؟ قرآن تو سارا رب کا ہے، اس سے تجھے کیوں پیار ہے؟ تو صحابی نے عرض کی یا رسول اللہ، اس میں اللہ تعالیٰ کا تعارف ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کا انٹرویو ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ کل کہہ دو کہ اللہ ایک ہے جی، اللہ الصمد، اور اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا، نہ کسی نے اس کو جنا، نہ وہ کسی کا باپ ہے، نہ اس کا کوئی باپ ہے، یعنی اللہ کا اس میں تعارف ہے، مجھے اس لیے اس سے پیار ہے۔ تو حضور نے فرمایا کہ اگر تو اس وجہ سے تو اس سے پیار کرتا ہے تو پھر اللہ بھی تجھے پیار کرتا ہے۔ تو دوستو، جس کا اللہ ولی ہو جائے، یعنی دوست ہو جائے، پیار کرنے والا ہو جائے، پھر اس کی کوئی خواہش ادھوری نہیں رہتی۔ تو عمل بتاتا ہوں، جس کو بھی عمل کی اجازت چاہیے ایک لائک کر دو، چینل پر اگر نئے ہو چینل سبسکرائب کرو، بیل نوٹیفیکیشن بھی آن کرو تاکہ ہماری ہر ویڈیو بر وقت آپ کو ملتی رہے۔ دوستو، سورہ الاخلاص آپ ایک عمل کیا کرو، آپ یاد کرو گے کہ عمران نے، میرا نام عمران طاہر ہے جو نئے مجھے دیکھ رہے ہیں، کہ عمران طاہر نے ایک ایسا ہمیں وظیفہ، ایک ایسی کنجی، ایک چابی ہے، ایک ایسی ہمیں چابی دے دی ہے کہ ہم جس بھی تالے میں ڈالتے ہیں لگ جاتی ہے۔ کوئی زنگ آلود تالا ہے، کوئی بالکل وہ کہتے ہیں نا کہ جام ہوا پڑا تالا ہوتا ہے، وہ بھی کھل جاتا ہے قسمت کے، تقدیر کے۔ تو عمل کیا کریں؟ جب آپ کو چاند نظر آئے نا، سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اے چاند تو بھی اللہ کی مخلوق، میں بھی اللہ کی مخلوق، جس طرح اللہ نے تجھے طلوع کیا، اللہ میری قسمت کو بھی طلوع کرے، یہ دل میں سوچیں اور یہ دعا پڑھ لیں چاند دیکھنے کی۔ اس کے بعد میرے دوستو، سورہ الاخلاص کو آپ نے 313 بار پڑھنا ہے۔ سورہ الاخلاص کو 313 بار پڑھ کے آپ نے اس کے بعد دعا کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ آپ نے 313 بار پڑھنے کے بعد، ہاں اول اور آخر درود پاک بھی پڑھیے گا۔ 313 بار پڑھ کے نا، اس کا ثواب آپ نے کس کو پہنچانا ہے پتہ ہے؟ آپ سب سے پہلے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ اقدس میں ہدیتاً تحفتاً پہنچائیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے پتہ کیا کہنا ہے کہ یا اللہ شعبان میں جتنے بھی ویسے سب کو پہنچائیں، حضرت آدم سے لے کے آج تک جتنے اہل ایمان دنیا سے گئے ہیں ان کو پہنچاتا ہوں، قبول کر۔ لیکن آپ نے یہ لفظ خاص کہنا ہے کہ یا اللہ شعبان کے مہینے میں جتنے بھی تیرے پیارے نبی، ولی، صحابہ فوت ہوئے، تیرے حضور پیش ہوئے، میں ان سب کو پہنچاتی ہوں یا پہنچاتا ہوں بالخصوص، کیا کہنا ہے؟ بالخصوص، سپیشلی، سمجھ گئے؟ ان کو پہنچاتا ہوں یا پہنچاتی ہوں، یا اللہ قبول کر لیں۔ اور اگر رمضان میں عمل کرنا چاہیں تو رمضان میں بھی کر لیں، یا اللہ رمضان میں جو فوت ہوئے، کوئی جتنے بھی آدم سے لے کے آج تک جتنے ولی، تیرے دوست، تیرے نبی، جتنے بھی، یعنی یہ وہ عمل ہے کہ اگر تم میرے بھائیوں اور بہنوں کر لیتے ہو تو میں نے جس کو یہ عمل بتایا کہتا ہے کہ 10 لاکھ نہیں ملا، ہر مہینے 10 لاکھ کی تنخواہ والا میرا نوکری لگ گئی، اللہ نے ایسا سبب لگایا۔ یاد رکھیں کہ اللہ پر یقین کے ساتھ یہ کہا کرو کہ مل جائے گا، بلکہ اس سے بھی اوپر کہا کرو کہ مل گیا، اللہ نے مجھے دے دیا، شکر الحمدللہ رب العالمین، یہ کہا کرو۔ اور خاص کر ایک کلمہ ہے الحمدللہ علی کل حال، یہ وظیفہ نہیں ہے، یہ میں بتا رہا ہوں، ویسے چلتے پھرتے جب بھی کوئی حال پوچھے بھائی کیا حال ہے، کہا کرو الحمدللہ علی کل حال۔ تو جو بندہ اس طرح کی زندگی گزارتا ہے اللہ پر یقین اور اعتبار سے، اللہ تعالیٰ اس کو کسی چیز میں ناکام انشاءاللہ نہیں ہونے دیتے۔ سورہ اخلاص چاند دے کر 313 بار پڑھو، اور اس کا ثواب حضور کو، حضور کے صحابہ کو پہنچانے کے بعد کہو یا اللہ اس کا ثواب بالخصوص شعبان، یہ جو مہینہ ہے شعبان کا، اس میں فوت شدگان جو ہیں اہل ایمان، ان سب کو پہنچاتا ہوں یا پہنچاتی ہوں، قبول کر۔ انشاءاللہ تمہارا نصیب بدل جائے گا، تقدیر بدل جائے گی، اور اتنا خوش نصیبی تمہیں ملے گی کہ لوگ بھی دیکھ کے حیران رہیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ اس وظیفے سے خوب فائدہ اٹھائیں گے۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔